الحمد لله نحمده ونستعينه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإذا جاءك الذين يؤمنون بآياتنا فقل سلام عليكم كتب ربكم على نفسه الرحمة وقال الله تبارك وتعالى في مقام آخر رضي الله عنهم ورضوا عنه أولئك حزب الله ألا إن حزب الله هم المفلحون والله ہمیں جان سے پیارے ہیں صحابہ گر چاند ہے محمد
अहमद तो सितारे हैं सहाबा, वल्लाह में जान से प्यारे हैं सहाबा। गर्दों में नबुवत के सितारे हैं सहाबा, वल्लाह में जान से प्यारे हैं सहाबा। और मिल्लत को जरा बेदार तो लेने दो, हर कौम पुकारेगी हमारे हैं सहाबा। फिर मैं इंज क्यों ना कमा बात रह ना जाए कि दुनियाए सदाकत में, दुनियाए सदाकत में सिद्दीक तेरा नाम, ता हश्र दरख शिंदा होता बिंदा रहेगा। और देख लो फारूक करना चाहने वाला, ता हश्र परा गंदा हो गंदा रहेगा। और उस्मान का देख लो चाहने वाला, जिंदा था जिंदा है और जिंदा रहेगा। और अली पर जो ईमान नहीं रखता, और मौला अली पर जो ईमान नहीं रखता, फासिक है फासिक है, और फासिक वो बंदा रहेगा। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अला आली मुहम्मद وعلى آل محمد وبارك وسلم وصل عليه। حمد و ثنا اللہ جل شانہ جل جلالہ واسطے، درود و سلام امام کائنات امام الہدا امام الانبیاء فخر انسانیت محسن اعدا حبیب کبریا، میرے اور تہاڈے پیارے پیغمبر پیر و مرشد رہبر و رہنما سیدنا کریم جناب احمد مجتبی صلی اللہ علیہ وسلم، سیدنا کریم جناب محمد مصطفی صلی اللہ علیہ وسلم، میرے نبی علیہ السلام دی ذات واسطے، میرے عزیز پیارے پیارے بھائیو ساتھیو دی وقار بزرگو، قابل صد احترام میری سننے والی روحانی ماں و معززات بہنوں، دعا ہے اللہ مالک الملک اپنی رضا رحمت نال میرا تہاڈا مل بیٹھنا اس خطبہ جمعۃ المبارک والی بابرکت پر رونق محفل مجلس نو، اس حاضری نو، فرض دی ادائیگی نو اللہ سونا اپنی بارگاہ اندر مقبول و منظور فرمائے، اور جو کچھ قرآن و سنت اندروں پڑھیے پڑھائیے درسن سبقن پڑھیا پڑھایا جائے سنیا سنایا جائے، اہل بیت اطہار رضوان اللہ علیہ مجمعین انہاں دیاں زندگیاں چو، صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ مجمعین انہاں دیاں زندگیاں، سارے صحابہ وچوں جیڑا کچھ بھی درسن سبقن پڑھیا پڑھایا جائے اللہ سنا عہدے تے عمل دی توفیق عطا فرمائے۔ تو محترم توجہ فرمانا، بلا تمہید بات شروع کرنے ہیں، ٹائم انتہائی مختصر۔ اللہ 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 دا قرآن، نبی علیہ الصلوۃ والسلام دے ایک بات یاد رکھنا کہ میرے نبی دے سارے صحابہ جنتی نے،
मेरे नबी दे सारे सहाबा आदिल ने, मेरे नबी दे सारे सहाबा आदिल भी ने, मुनसिफ भी ने, जन्नती भी ने, इना दी तरफ कोई उंगली नहीं उठा सकता। इधरों इना तो गलती होंगी, अल्लाह फरमांदा मैं माफ कर छड़िया। गलतियां सहाबा को हुई, नबी सलाम की जिंदगी अंदर हुई। अल्लाह कुरान नादल फरमांदा तुहाडे कोलों हो गई मैं माफ करती, तुहाडे कोलों भुल होई है, लगजश भुल हो गई तुहाडे कोलों, मैं तुहाडी माफ कर दिती, भुल गए गलती हो गई तुहाडे कोलों, मैं माफ कर दिता तुहानू। ये जमात कहड़ी है? ये जमात डायरेक्ट पहली कुरानी हदीसी जमात है। यो जमात है कि कुरान नबी सलातु वस्सलाम बा जबाने नबुवत डायरेक्ट खिताब इन्हों कर दिया। एक कुरानी जमात है, एक हदीसी जमात है, तो हदीसे मुबारक की पहरेदार जमात है। नबी अली सलात व सलाम की जिंदगी मुबारक मुबारक के विचों हुजूर इस्लाम दे सारे उसवाए हसना नू, नबी अली सलाम दे सोने प्यारे फरामीन नू, सोनिया हदीसा नू, इन्हां सारिया ने मेहनत करके मेरे तेरे तक पहुँचाया। तो जड़ी एडी प्यारी जमात हो वे, ते फिर ये जमात इत्थे ही बस नहीं। अल्लाह फरमांदे ने उलाई का हिजबुल्ला, यही ते मेरी जमात है, एहो ते मेरी जमात है। अगे अल्लाह फरमांदे ने अला इन्ना हिजबल्ला, खबरदार मेरी जमात ते कामयाब लोगों की जमात है, खबरदार इन्हों के बारे अंदर कोई बात करे। मेरे नबी ने फरमाया सी मेरे साहबा, मेरे साहबा, मेरे साहबा, अगर बाद अंदर आने वाला ओहद पहाड़ सोने का भी खर्च कर देवे तुहाडे एक लप नू बुक नू नहीं मुद्द नू नहीं पहुँच सकता। अल्लाह अकबर कबीरा। ए ते कोई एक सहाबी रसूल दी तरफ हज़रत अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह तआला तो लैके हज़रत हज़रत तुफैले दौसी दी या तक, अलिफ से या तक नबी दे सारे सहाबा जन्नती ने। मैं कहना पूरी कायनात दे औलिया अल्लाह मिल जान, इक्को सहाबी रसूल हज़रत वहशी बिन हरब रजी अल्लाह तआला। मेरे नबी ने फरमाया सी वहशी मेरे चचा दा कातल है, मेरे सामने ना ब्याह कर यार, मैनू मेरा चाचा याद आ जांदा है, मेरा शेरां वर्गा चाचा शहीद कर दिता। बाद अंदर रिवायात मिलदियां ने हजूर करीब बैठन की भी, बैठने का भी हुक्म इरशाद फरमा छड़िया, लेकिन इक्को सहाबी रसूल जिन्होंने हजूर ने फरमाया मेरे सामने ना ब्याह कर, पूरी कायनात दे औलिया अल्लाह मिल जान, कल्ले वहशी बिन हरब दे जूते मुबारक ना लैने मुबारक दे नाल लगन वाली धूल का मुकाबला नहीं कर सकते। क्यों? हजरत वहशी बिन हरब से आबी है रसूल। हाँ अल्लाह अकबर अल्लाह अल्लाह। सुनना जरा इन्हों के बारे अंदर अल्लाह कुरान अंदर अपने प्यारे नबी को किवें मुखातिब फरमाते हैं। फरमाया जी वाइज़ा जाअक अल्लज़ीना युक्मिलूना बिआयातिना। अल्लाहु अकबर अल्लाह अल्लाह। फरमाया ऐ मेरे महबूब पैगंबर, ऐ मेरे नबिया दे लाड जनाबे मुहम्मद करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, वाइजा जा कर लदीना, और जदों आवन तुहाडे कोल ये जड़े लोग ने जड़िया जड़े ईमान साड़िया आयतां ते ईमान लै करके आए ने ना, जड़े साढ़े कुरान ते ईमान लै करके आए, जेड़े साडे पैगाम ते ईमान लै करके आए, ये जेड़े लोग ने ना यानी जेड़े तुहाडे साहबा ने ना, ये जदों तुहाडे कोल आण ते उन्हां नू खुशखबरियां सुना दिओ, उन्हां नू फरमा दिओ, बल्कि उन्हां नू इंज आखो फकुल सलामुन अलैकुम, फकुल सलामुन अलैकुम, सलामुन अलैकुम, सलामुन अलैकुम। अल्लाह कुरान अंदर इरशाद फरमा रहे ने मेरे नबी सहाबा नू मुखातिब हो करके फरमा रहे ने ना, सलामुन अलैकुम, सलामुन अलैकुम। अल्लाह दे
कुरान ते रब दियां आयतां ते ईमान ले आने वाले हो ए मेरे सहाबा अल्लाह तुहाडे ते सलामतियां भेज रहे ने ना अल्लाह ने मैनू हुक्म इरशाद फरमाया है फकुल पस कह दीजिए फरमा दीजिए जदों ये तुहाडे कोल आण की अल्लाह जी फरमाव सलामुन अलैकुम इन्हां नू आखणा है ना तुहाडे ते सलामतियां होण कतब रब्बुकुम आला नफसी रहमा अल्लाह ने ते तुहाडे वास्ते सिर्फ और सिर्फ मेहरबानी नू ही लिख छड़िया है यानी अल्लाह ने मेहरबानी नू तुहाडे वास्ते खास फरमा छड़िया है यानी तुहाडे ते रब दियां मेहरबानियां ही मेहरबानियां सत्ते खैरां तुहाडे वास्ते अल्लाह दी तरफों ए भी पंजाबी अंदर एदा मफहूमन तर्जुमा बनेगा ना यानी रब बनो तुहाडे वास्ते सत्ते ही खैरां ने ना फकुल सलामुन अलैकुम मेरे नबी अल्लाह नू सलाम आख देने ना ए ने मेरे नबी दे सहाबा ए मेरे नबी दे यार मेरे नबी दे जानिसार मेरे नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम हुक्म इरशाद फरमांदे ने मेरे नबी दा हुक्म हुंदा है मेरे नबी जाना दा ऐलान करदे ने ना ए सारे दियां सारे दे सारे सहाबा जाना लै करके हाजिर हो जांदे ने ना मेरे नबी चंदे दा ऐलान फरमांदे ने हत्ता के जिहड़ा मजदूर बंदा गरीब गुरबा सहाबी रसूल है ना जिन्हां दे कोल घर दे अंदर खावण नूं डंग दी रोटी कोई नहीं है ना ओ भी मेरे नबी वास्ते पूरी पूरी रात मजदूरी करके माल जमा करके अल्लाह दे नबी दी खिदमत अकदस अंदर पहुंच जांदा है ना मेरे नबी जिवें जिवें जिस तरह हुजूर हुक्म फरमांदे रहे सहाबा मिनवा नामल करके भी खांदे रहे एडा सौखा नहीं एडा सौखा नहीं कि अल्लाह पाक फरमान कि ईमान वाले हो फ़इन आमनू अगर तुसी चाहते हो कि तुसी ईमान ले आवो बिमिस्लिमा आमन तुम भी तुसी इन्ना वर्गा ईमान ले आओ इन्ना दे ईमान दी नकल मार लो फाका दिता दो सुभान अल्लाह इन्हां दे ईमान दी कॉपी तुसी करनी है तुहानू हिदायत याफ्ता मैं बना देंगा अल्लाहु अकबर अल्लाह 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 इन्ने मेरे नबी दे सहाबा मैं बिलखसूस मुहर्रमुल हराम अंदर नबी दे सहाबा दा तज़करा तज़करा खैर करना क्यों जरूरी समझिया अल्लाह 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 अज भी कुछ एहो लो एहो जे लोग मौजूद ने ना जेड़े यूनिवर्सिटीज अंदर कॉलेज अंदर मोहल्लिया के अंदर बैठ करके थड़िया ते बैठ करके भावें मजलिसा के अंदर बैठ करके गल्लां करते ने ना कोई डायरेक्ट सहाबा की तरफ उंगली उठाता है कोई साहबानू बुरा भला आखदा है ना कोई साहबा ते माज़ अल्लाह तान करदा है ना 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 मुस्लिमान दा शेवा नहीं होया करदा के जिन्ना दे थ्रू जिन्ना दे जरिए इस्लाम आवे इस्लाम दे गवामां ते जरा करे दीन नाजल हो रहा सी मेरे नबी दे नाजल होण वाले दीन दे गवाह मेरे नबी दे साहबा दीन दियां गवाहियां किन्ने दितियां मेरे नबी दे सहाबा ने दितियां अदालत अंदर केस लगा होए गवाहां दे बारे च को मामला आ जाए गवाही मुकर जान गवाही बदल जान ते केस सारा खुडे लैन लग जाएगा केस रहे केस जान ही मुक जाएगी केस खत्म हो जाएगा और मुद्दा ही खत्म हो जाएगा सारा हाँ हाँ ये मुद्दा ही दीने मुहम्मदी दे कौन ने गवाह कौन ने सहाबा ए किराम रिज़वानुल्लाही अलैहिम अजमाइन अल्लाहु अकबर अल्लाह अल्लाह अल मुख्तसर मेरे नबी जो जो फरमान दे रहे सहाबा मिनवान ओवे अमल करके विखान दे रहे आ नजरा तेनु इन सहाबा दे बारे अंदर एक दो सहाबा दियां दास्ताना सुनांदा जावां नहामल दा मारका चले आए ना हजरत उमर फारूक रजी अल्लाह तआला हजरत उमर फारूक रजी अल्लाह तआला दे दौर अंदर इवें नहामल दा
مرکز بپا ہوندا اے نا حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ حضرت ساریہ نو ایویں لشکر دا امیر بنا کر کے روانہ فرماوندے نے نا تاریخ الخلفاء والے نے لکھیا اے حضرت ساریہ جدوں نا آمد پہنچدے نے نا ایویں مار کے دے مار کار آئی ہو رہی اے نا ایویں نبی دے صحابہ مجاہدین صحابہ جہاد فرما رہے نے نا دشمن نال لڑائی ہو رہی ہے حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ منبر رسول تے کھڑے ہوئے خطبہ جمعہ ارشاد فرما رہے نے نا حضرت عمر خطبہ ارشاد فرماندے آ ہویا ادھرو خوندا کی اے نا حضرت عمر جلدی دے نال اشارہ کر کے بول دے نے نا کہندے نے یا ساریت الجبل یا ساریت الجبل یا ساریت الجبل یا تین دفعہ حضرت عمر فاروق بولے ساریہ پہاڑ بنے ہو جا ساریہ پہاڑ بنے ہو جا ساریہ پہاڑ بنے ہو جا یعنی اپنی فوجاں نو لے کر کے اللہ اللہ سارے صحابہ نو یعنی جتنے صحابہ موجود سن نا حضرت ساریہ نو انجے آواز آئی جویں حضرت عمر فاروق انہاں دے سر تے کھڑے ہو کے فرما رہے ہوندے نے ساریہ پہاڑ بنے ساریہ ادھر نو پلٹا مار ذرا حضرت ساریہ اپنی فوج نو ادھر لے کر کے چلے جاندے نے نا اللہ نے اس مارکے دے اندر فتح یاب فرمایا ہے نا مسلماناں نو فتح نصیب ہوئی ہے نا ایک بندہ حضرت امیر المومنین کول پہنچیا اے سارا واقعہ سناندا ہے نا حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ فرماندے نے اللہ نے پردے گھٹا کر کے مینوں سارا کچھ وکھا چھڑیا سی نا میرا ویر تو بات نہیں سمجھ سکیا میں تینوں انج بات سمجھاندا جاواں کہ کرامت رب دے ولی دی ہویا کردی ہے معجزہ اللہ دے نبی دا ہویا کردا ہے کرامت کہہ دی اللہ دے ولی دی تے معجزہ کرامت کنہ دے ہتھوں سرزد ہوندی ہے اولیاء دے ہتھوں معجزہ کنہ دے ہتھوں انبیاء دے ہتھوں لیکن ایک بات یاد رکھنا عقیدے دی بات ہے نا کرامت اور معجزے دے پیچھے ٹائمنگ یعنی اوقات طاقتاں میرے رب سونے دیاں کار فرما ہویا کر دیاں نے ہاں ہاں اے ہو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ نے ہزارہ میل دور حضرت ساریہ نو فرما رہے نے ساریہ پہاڑ بننے چڑھ ذرا لیکن آخری وقت آیا ہے چند فٹ دے فاصلے تے صفحہ دے اندر ابو لولو فیروز مجوسی لکیا چھپیا ہویا او تے نہیں دسیا حضرت عمر سمجھ آئی بات دی اللہ دیاں طاقتاں تے مرضیاں رب سونے دیاں کار فرما ہویا کر دیاں نے اللہ اکبر اللہ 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 حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اے بدبخت سارے دے سارے مشرقین منافقین اے سارے دے سارے ابن سبا دی اولاد حضرت عمر تو خوف کھاندے سن اے خوف کے مینا کھاندے اللہ دے نبی ایک دفعہ بازار اندر جا رہے نے نا حضرت عمر آئے میرے نبی نے ویکھیا میرے نبی مسکران لگ پئے اللہ دے نبی مسکرائے نے میرے نبی حضرت عمر دی طرف ویکھ کر کے مسکرا رہے نے نا حضرت عمر فاروق عرض کردے نے یا رسول اللہ اللہ دے نبی جی حکم ہوئے میرے نبی نے فرمایا عمر میں ویکھیا تو جڑے رستے بنوا رہے سی نا ادھروں شیطان بھی آیا جدوں تو سامنے آیا تے شیطان تیرا راہ چھڈ گیا شیطان بھی تیرے کول عمر جرکدا ہے شیطان بھی تیرے سامنے نہیں آندا دہشت کھاندا ہے تیرے کولو ڈردا ہے کدھر میرا فیصلہ بھی عمر دی تلوار ہی نہ کر دے وے اللہ اکبر اللہ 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 میں پرسوں ایک بندہ سن رہا سا نا وہ کہندا ہے جی خلیفہ دومم نے انج کر چھڑیا خلیفہ دومم نے فلاں بدعت کیتی خلیفہ دومم نے انج کر چھڑیا خلیفہ دومم ایویں لینا لائی جا رہا سی نا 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 خلیفہ دومم حضرت عمر او نے قرآن پاک اندر 18 جگہ تے زمین تے میرے نبی پاک نو مشورہ دین دے نے اللہ سمانہ تو قرآن بنا کے نازل فرما دین دے اے نے حضرت عمر ایویں نہیں میں کہندا کہ آیا عمر تے مک گئی عمر کفر دی آیا عمر تے مک گئی عمر کفر دی تے کیتی شرک دی عمر تباہی او جننے عمر چومر نو نہیں منیا ایویں پٹ دیا عمر گوائی رضی اللہ تعالیٰ اللہ نے انہاں لوگاں دے بارے اندر فرمایا رضی اللہ عنہم ورضوا عن اولائی
کا حزب اللہ الا الا حزب اللہ ہم المفلحون. بے شک سبحان اللہ اے تے کامیاب لوگ نے نا اے تے اللہ دی جماعت کامیاب ترین لوگاں دی جماعت اے ایتھے ہی بس نہیں اگے چلنا ذرا. اللہ اکبر اللہ اللہ اللہ. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ دے بارے اندر تفسیر کبیر والے نے لکھیا ہے نا کی لکھتے نے نا کہندے نے کہ ایک دفعہ مدینے دے اندر زلزلہ آیا. حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ دا دور خلافت نا زلزلہ آیا زمین ہل دیئے زمین کمب دیئے جھٹکے کھان دیئے مکان ڈول دینے درخت ڈول دینے نا. حضرت عمر میدان اندر آ گئے. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ دو طرح دیا میری روایات پڑھیاں نے نا ایک اندر حضرت عمر فاروق اپنا درہ مبارک اپنا جوتا مبارک اتار کر کے زمین تے مار دین تے فرما دینے کیا تیرے تے عدل نہیں ہوندہ کیا تیرے تے انصاف نہیں ہوندہ تو کیوں ہلدی پئی ہے. ایک روایت تاریخ اندر. دوسری جڑی میں اون بیان کرنے لگا روایت اے سن نظر. اللہ اکبر. حضرت عمر فرما دینے فقال اسکنی بِعِذْنِ اللَّهِ ٹھہر جا رک جا حرکت بند کر دے ہلنا بند کر دے اللہ دے حکم نال اللہ دے آرڈر نال اللہ دے اذن نال اللہ دی اجازت نال ہلنا بند کر. زمین اسی ٹائم پوری سکوت اندر آ گئی. اللہ اکبر کبیرہ. تے توں بڑے سو سالاں بعد کسے اللہ دے نیک ولی دی طرف بات منسوب کر دیویں تو بات منسوب کی کریں کہ او جڑیاں روحاں سن نا قبرستان پیاں وہ کم بھی اذنی کہہ کر جگا دے ان کو کم بھی اذنی. حضرت شیخ عبد القادر جیلانی رحمت اللہ علیہ دی طرف بات منسوب کیتی جاندی ہے کہ انہوں نے فرمایا کم بھی اذنی میرے حکم دے نال ساریاں روحاں بیدار ہو جاؤ. اے بھائی جان کیڑے پاسے لایا تسی عوام نو کیڑیاں باتاں پیچھے لایا ہویا ہے. خدا دا خوف کرو. پڑھیا لکھیا اج دے دور اندر بھی یہو جیاں باتاں موجود نے. نا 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 نا. حضرت عمر فاروق بھی فرمان کہن زمین نو فقال اسکنی باذن اللہ. اے باذن اللہ دے لفظ نے شرک و بدعت دیاں پھٹیاں اکھیڑ کے رکھ دتیاں دھجیاں بکھیر دتیاں. کل دو دہاڑے تین دہاڑے پہلے فیصلہ آباد دی بات ہے کسے کنونشن سینٹر دے اندر لا ثانی سرکار صاحب نے کو فیصلہ آباد دے تے مینو میری جماعت دے خطیب نے حضرت قاری خالد مجاہد صاحب فرمان لگے کہ ایک دفعہ میں بیان تے گیا سرگودے تے میں لاری اڈے باس وچ بیٹھ لگا تے ایک بندہ پمفلٹ پیا لاوے پمفلٹ چھوٹے چھوٹے لاوے یقیناً آپ بچ سکتے ہیں. میں اُدھے نال بندے نال فری ہویا تے میں پوچھا کہ اے صاحب سرکار کون نے. وہ بندہ دی لسانی صاحب سرکار میں ہی آخے. اے دو دن پہلے دی بات ہے. اے میڈیا تے بات وائرل ہے. سرور بٹ صاحب انہوں دا نام ہے وکیل صاحب جڑے نے وہ کھڑے ہوئے تے قوالی قوال کرنا قوالی دے بارے چ میں پیچھے جو جمعہ پڑھایا نا پورا کہ قوالی سننا حرام ہے. میری بات نہیں جاؤ نیٹ کھولو کتاب کڈو احکام شریعت لکھنے والے بریلوی مکتبہ فکر دے امام احمد رضا خان صاحب بریلوی لکھ دے نے صفحہ نمبر 168 تے 168 نمبر صفحہ ہے اودے تیر کی لکھ دے نے کہ قوالی حرام ہے. او نبی علیہ السلام دیاں حدیث تھی روشنی دے اندر کے گانا بجانا سننا ہے سارا کچھ حرام ہے او دے ذمن اندر لکھیا ہے بریلوی مکتبہ فکر دے امام صاحب دا فتویٰ ہے کہ قوالی حرام ہے. میں اپنی بات تے چلو ساڈی بات چ بات کر لیا جی. پیارے بھائیو جڑیاں باتاں تے اسی مشترکہ ہونا تے قریب آنا چاہیے ہے نا. تو بار کیف انہیں کیا کہ وہ جدوں لسانی وہ گن گا رہے سی گیت اے اللہ دے بندے نے مائک پڑھنے کہا کوئی لسانی نہیں. لسانی کون ہے بولو لاسانی کون. لاسانی دا مطلب ہے جدا کوئی سانی نہیں. کون ہے وَلَمْ يَكُلْ لَهُ كُفُوًا احد. کون ہے اللہ. قُلْ هُوَ اللَّهُ احد اللَّهُ السَّمَدْ لَمْ يَلِدْ وَلَمْ يُولَدْ وَلَمْ يَكُلْ لَهُ كُفُوًا احد. جس مسلمان نے سورہ اخلاص پڑھی ہوئی
सूरत अखलास का तर्जमा जड़ा मुसलमान जानता है वह कभी ऐसी जुर्रत ही नहीं कर सकता। ये कुरान और हदीस तो दूर लोग ने। अल्लाह अकबर, शिरक बिदत इन्हां दियां हड्डां पैरां च वड़ बस। वो इन्नी गल उन्हें की कि लसानी असी चीर के रख देंगे। जिस बंदे ने बात की अल्लाह तो इलावा किसी होर नूं लसानी आख्या, बस इन्नी गल करन दी देर सी। वो जनाब गनमैन सारे तो मुक्यां दी बारिश तो उन्हें मारना शुरू कर दिता। मीडिया तो बार बात वायरल मौजूद है। बात खैर निकलती चली गई, मैं बात कर रहा सुम बी इज़निल्ला लफ्ज़ ने शिरक बिदत दियां फटियां वो खेड़ के रख दियां। के ऐ जमीन अल्लाह के हुक्म नाल टहर जा, खामोश हो जा, रुक जा, जमीन टहर जाती है ना। अल्लाह अकबर, अल्लाह अल्लाह। हजरत साद बिन अबी वकास रजी अल्लाह तआला ने काशिया का मैदान सजिया। पढ़े लिखे लोग या तारीख इस्लामी तो वाकिफ लोग समझते ने ना कि काशिया के अंदर बड़ी लंबी लड़ाई हुई, एक साल पूरा मारका चलता रहा काशिया के मैदान अंदर। जदों से मेरे नबी दे सहाबा हजरत उमर फारूक का दौरे, हजरत साद बिन अबी वकास रजी अल्लाह तआला सारे फारसी अगे लग के भज पेंदे ने, नस पेंदे ने। सामने दरिया दजला आ जांदा है। इवें दजला दे किनारे इन्होंने लकड़ी दे पुल बनाए हुए, कश्तियां दे पुल बनाए हुए, रस्सियां दे पुल बनाए हुए। जल्दी दे नाल पुल क्रॉस करके इन्हां नूं कट दिंदे ने, अग ला दिंदे ने, साड़ दिंदे ने ना। परले पासे नबी दे सहाबा मौजूद ने ना, ताबई ने किराम मौजूद ने ना, इधर फारसी मौजूद ने जिहड़े उस वक्त अपने आप नूं सुपर पावर कहने वाले, कसरे अबियज वाइट हाउस उस वक्त भी मौजूद था। जाओ तारीख पढ़ लो, कसरे अबियज वाइट हाउस का सफेद महल, ये दरिया के परले पासे सी। उत्थे पूरा हर चीज़ जनाब तख्त लगे आया। नबी दे सहाबा इस पासे, हजरत दे साद वेख देने ना कि दरिया भी पूरा ठाठा मार रहा है, लोग परेशान होए। हजरत साद ने फौरन मशवरा कीता, बुलाया सहाबा किराम नु, बुलवाया, फरमाया अब्दुल रहमान तू सी घड़सवारा दे नाल हो जाओ, घोड़े आले तुहाडे नाल होणगे ना और तुहाडे तो पिछे पियादा होणगे ना। इको कलमा मैं तुहानू दसना वा ना, एक कलमा ए नारा अपनिया जुबाना ते जारी कर लवो ते अपने घोड़े दरिया अंदर उतार छोड़ो। इंजे कीता नबी दे सहाबा ने, नस्ताईनु बिल्लाही व नतवक इन्हां दियां ज़बानां ते जारी, नस्ताईनु बिल्ला, नस्ताईनु बिल्ला, व नतवक्कल साढ़े वास्ते अल्लाह काफी, अल्लाह साडा मददगार, भरोसे साडे ओहदे रब सोने ते ने। हाँ अल्लाह अकबर, जबाना ते नारा जा रही है ना। हजरत अब्दुल रहमान घोड़े नू एड़ी मार देने ना, इवें घोड़ा दरिया अंदर उतार देने। अल्लाह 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 अल्लाह, घोड़े दरिया ते इवें तैरदियां होया जा रहे ने ना, टापा मार रहे ने ना पानी दे उत्ते। अगों पानी भी कहता तुसी नबी दे साहबा मैं तुहाडे वास्ते कंधा नहीं बनानियां, रस्ते नहीं बनाने, मैनू हुक्म हो गया है मैं जिथे हाँ उत्थे रुक जावा, शीशा बन जावा, स्टिल हो जावा तुहाडे वास्ते, मैनू हुक्म हो गया है। पानी उत्ते रुकिया होया, उन्होंने सल्यूट मार रहा है ना, नबी दे साहबा जा रहे ने ना। हत्ता के हजरत सलमान फारसी रजी अल्लाह तआला दा बयान है, फरमाते देना कि एक सहाबी रसूल दा इवें पानी के अंदर प्याला बह जाता है। सियाबी रसूल परां पार किनारे तो पहुँच देने ना, फरमान लगे अल्लाह की कसम में नहीं हो सकता पानी दी की जरूरत के मेरा प्याला डबोल जावे, इवें झटका जिया वजिया प्याला हत्थां ते आ गया। अल्लाह, हजरत सलमान फारसी का बयान इस मौके पर। अल्लाह अकबर, अल्लाह, एवें नहीं अल्लाह ने फरमाया। मैं ते अर्ज कर रहा सा ना, कुरानी जमात हदीसी जमात उलाइका हिज़्बुल्लाह,
एते अल्लाह दी जमाते। उठाओ उंगल अल्लाह दी जमात दी तरफ जिन्हें उठानी है। अल्लाहु अकबर अल्लाह अल्लाह अल्लाह। अगे सुनतियां जाना जरा, ए ते मेरे नबी दे साहबा ने ना, अल्लाहु अकबर इक वे साहिबे दिल, इन्हां दे बारे अंदर क्या जब जे अंदाज दे नाल जड़ियां ला गए ने ना, नक्शा खिंच गए, कहंदे ने कुरान के आईने में, कुरान के आईने में हस्ती के करीने ता हद नजर फैले हैं ये अनमोल खजीने। आहा सुभान अल्लाह, क्या अंदाज कहन दा। कुरान के आईने में, कुरान के आईने में, सुभान अल्लाह। वाकई यार कुरान पढ़ो तो इंज लगता है जिवें सहाबा नूं पढ़ रहे हैं। कुरान के आईने में हस्ती के करीने ता हद नजर पहले हैं ये अनमोल खजीने। है मिसल सितारों की, है मिसल सितारों की मेरी बज़्म के साथी, असहाब के बारे में ये फरमाया नबी ने। मुस्लिम शरीफ की हदीस, अल्लाह के नबी ने फरमाया जी मेरे नबी ये मेरे सहाबा ते इन्हां दी मिसाल ते सितारियां दी मिसाल है। हाँ हाँ असहाबी कन नुजुम कह रहे सी, ये रिवायत की सेहत अखे सही नहीं, तो मुस्लिम शरीफ की रिवायत की तो सेहत सही है ना, जिदे बारे च हजूर ने फरमाया कि सितारियां दी मिसाल है इन्हां सहाबा दी। अल्लाहु अकबर। है मिसल सितारों की, है मिसल सितारों की मरी बज़्म के साथी, असहाब के बारे में ये फरमाया नबी ने। है आपके हाथों इसे तरशे हुए हीरे, इस्लाम के दामन में ये ताबिंदा नगीने। बादिन की मोहब्बत के, बादिन की मोहब्बत के सफर सिर्फ थकन है, मंजिल कोई पाएगा न पाई है किसी ने। जिन्हें सहाबा नूं नहीं मन्या उन्हें मंजिल नहीं पाई। तो इकबाल रहमतुल्लाह अलैह भी बोल उठे, कहने ने तड़पने फड़कने की तौफीक दे, तड़पने फड़कने की तौफीक दे, दिले मुर्तजा सोजे सिद्दीक दे। किधरे अल्लाह करे में ही हो जे, कह दो आमीन। दिले मुर्तजा सोजे सिद्दीक दे, जिगर से वही तीर फिर पार कर, तमन्ना को सीनों में बेदार कर। अल्लाह अकबर। वाह इकबाल तेरी आजमत तो कुर्बान जावर, नव्वर अल्लाह मरकदहु। वाह इकबाल वाह, क्या बात है। अल्लाह अकबर अल्लाह अल्लाह अल्लाह। तो नबी दे साहबा बने, उंगल कर दी तमन्ना को सीनों में बेदार कैसे करेगा, ये तो बता जरा। अल्लाह अकबर अल्लाह अल्लाह अल्लाह। एक और बात सुना करके मेरा सलाम है ना, हजरत उकबा बिन नाफे रजी अल्लाह तआला एवं जदों मेरे नबी दे साहबा घोड़े दड़ाए थे अल्लाह की जमीन ते रब का निजाम नाफज कर चढ़िया, रब के निजाम की बहार ला छड़ी है ना, निजाम इस्लाम निजाम मुस्तफा की बहार हर पास लगी हुई है ना, मेरे नबी दे साहब साहबा ने घोड़े इसे वास्ते दौड़ाए, दुनिया कट्ठी करन वास्ते घोड़े नहीं दौड़ाए। इवें अफ्रीका दे जंगलात ने ना उन्होंने अंदर छावनी बनावन का ख्याल किया, यानी जदों दे अंदर कैंप छावनी तमीर कर लीए ना, हुण पता चलिया कि पूरी दुनिया के मुजीमर मूजी जानवर हशरातुल अर्ज कीड़े मकौड़े सब ते पिछू ठूए, शेर ते चीते सारे दे सारे जानवर इन्हों जंगलों के अंदर ही ने। अज भी अफ्रीका के जंगलों अंदर सब तो खतरनाक जानवर मौजूद ने। पूरी कबीना दे विचों सारे लोगों चो नबी दे सहाबा नूं इकट्ठिया फरमाया, इन्हां नाल मशवरा कीता, सहाबा दी मजलिस मशावरत बैठी है ना, सहाबा सारे जमा होए ना, कि असीं इन्हां दा इलाज कर लैने आ, असीं इन्हां दा इलाज। उन्होंने कहा कि दुश्मन नाल बाद विचों लड़ांगे, पहले इन्हां नाल लड़ना सानूं औखा हो जाएगा, ये तो मूजी जानवर जबान नहीं समझते। हाय जबान मूजी जानवर जबान नहीं समझते। अल्लाह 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 अल्लाह। इस नबी दे सहाबा इकट्ठे हुए ना, जितने भी सहाबा मौजूद सन ये खड़े हो करके ना सारे दरिंदिया नू आवाज़ा मार दें, अल्लाह अकबर अल्लाह अल्लाह। कहंदे ने अय्युहल हशरातु वस्सबाह, ओ शेरो चीतियो हाथियो ओ सपो ते ठुयो, यानी सारे नू आवाज़ा, अय्युहल हशरातु वस्सबाह,
نَحْنُ أَصْحَابُ رَسُولِ اللَّهِ ازی اللہ دے رسول دے ساتھیاں ازی اللہ دے رسول دے صحاباں ਤੁਹਾਨੂੰ ਹੁਕਮ ਕੀ ਕਰਦੇ ਆ ਫਰਜਿਓ ਫਇਨਾ ਨਾਜ਼ਿਲੂਨਾ ਫਮਨ ਵਜਦਨਾਹੁ ਬਾਦੁ ਕਤਲਨਾਹੁ ਅਸੀਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਆਰਡਰ ਕਰਨੇ ਆ ਨਾ ਕਿ ਸਾਰਾ ਜੰਗਲ ਖਾਲੀ ਕਰ ਜਾਓ ਅਗਰ ਤੁਸੀਂ ਜੰਗਲ ਸਾਡੇ ਵਾਰਨਿੰਗ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਵੀ ਖਾਲੀ ਨਾ ਕੀਤਾ ਅਸੀਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕਤਲ ਕਰਨ ਦੇ ਮਜਾਜ਼ ਹੋਵਾਂਗੇ ਤਾਰੀਖ ਨੇ ਲਿਖਿਆ ਹੈ ਕਿ ਸ਼ੇਰਨੀਆਂ ਆਪਣੇ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਮੂੰਹਾਂ 'ਚ ਪਾਏ ਹੋਏ ਅਤੇ ਲੈਣਾਂ ਲੱਗੀਆਂ ਹੋਈਆਂ ਜੰਗਲ ਖਾਲੀ ਹੋ ਰਿਹਾ ਹੈ ਸੱਪਾਂ ਦੀਆਂ ਲੈਣਾਂ ਲੱਗੀਆਂ ਹੋਈਆਂ ਠੂਆਂ ਦੀਆਂ ਲੈਣਾਂ ਲੱਗੀਆਂ ਹੋਈਆਂ ਐਵੇਂ ਜੰਗਲ ਛੱਡਦੇ ਜਾ ਰਹੇ ਨੇ ਜੰਗਲ ਖਾਂਦੀ ਹੁੰਦਾ ਚਲਾ ਜਾ ਰਿਹਾ ਹੈ ਵੇਖਦਿਆਂ ਵੇਖਦਿਆਂ ਜੰਗਲ ਖਾਲੀ ਹੋ ਗਿਆ ਮੈਂ ਕਹਿੰਦਾ ਇਹਨਾਂ ਦਰਿੰਦਿਆਂ ਨੇ ਹਯਾ ਕੀਤਾ ਸਾਹਬੇ ਰਸੂਲ ਦਾ ਇਹਨਾਂ ਸੱਪਾਂ ਅਤੇ ਠੂਆਂ ਅਤੇ ਸਪੋਲਿਆਂ ਨੇ ਹਯਾ ਕੀਤਾ ਸਾਹਬੇ ਰਸੂਲ ਦਾ ਮਗਰ ਹਯਾ ਨਾ ਕੀਤਾ ਸਾਹਬੇ ਰਸੂਲ ਦੇ ਮੁਨਕਰਾਂ ਨੇ ਇਹਨਾਂ ਦੀਆਂ ਜ਼ਬਾਨਾਂ ਸਾਹਬੇ ਰਸੂਲ ਦੀ ਹਲਾਵਤ ਇਮਾਨੀ ਤੇ ਹਮੇਸ਼ਾ ਡੰਗ ਬਰਸਾਉਂਦੀਆਂ ਰਹੀਆਂ ਇਹਨਾਂ ਦੀਆਂ ਜ਼ਬਾਨਾਂ ਆਗ ਬਰਸਾਉਂਦੀਆਂ ਰਹੀਆਂ ਮੈਂ ਕਹਿੰਦਾ ਕਿਆਮਤ ਵਾਲੇ ਦਿਨ ਇਹ ਨਬੀ ਦੇ ਸਾਹਬ ਜਦੋਂ ਸਾਰੇ ਦੇ ਸਾਰੇ ਜਮ੍ਹਾਂ ਹੋਣਗੇ ਨਾ ਅੱਲਾ ਨੇ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਚਿਹਰਿਆਂ ਨੂੰ ਰੋਸ਼ਨ ਫਰਮਾਇਆ ਹੋਏਗਾ ਸਾਹਬਾਂ ਦੇ ਚਿਹਰੇ محمد رسول اللہ والذین معه اشداء علی الکفار رحماء بینهم تراهم رکعا سجدا یبتغون فضلا من اللہ ورضوانا سیماهم فی وجوههم من اثر السجود اے نبی دے صحابہ دے بارے اندر تے رب دا قرآن بھریا پیا انہاں دے چہرے روشن ہون گے ਇਹ ਰੋਸ਼ਨ ਚਿਹਰਿਆਂ ਦੇ ਨਾਲ ਅਤੇ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਮੁਨਕਰ ਸੜੇ ਚਿਹਰਿਆਂ ਦੇ ਨਾਲ ਅੱਲਾ ਦੇ ਸਾਹਮਣੇ ਪੇਸ਼ ਹੋਣਗੇ ਅੱਲਾਹੁ ਅਕਬਰ ਕਬੀਰਾ ਅਕੂਲੁ ਕੌਲੀ ਹਾਜ਼ਾ ਅਸਤਗਫਿਰੁ ਅੱਲਾਹ ਲੀ ਵਲਕੁਮ ਵਲਿਸਾਇਰਿਲ ਮੁਸਲਿਮੀਨ।